अदालती मामले में, कुछ एक सियासी मामले में और कुछ एक जो रविश इख्तियार की गई है और जिसके नताइज जो हैं, चाहे वो भले से सियासी हैं या अदालती हैं, दोनों आपके सामने। आज एक बड़ी अच्छी ट्वीट मेरी नज़र से गुजरी। अच्छी इसलिए मैं नहीं कह रहा कि वो मुझे सूट करती है तो मैं उसका जिक्र करूं। एक सीनियर सहाफ़ी हैं तलत साहब, उनकी ट्वीट थी कि कल चीफ जज साहब का रिमार्क था कोर्ट में कि सियासी मामलात की बदौलत अदालतों का माहौल आलूदा हुआ है। तो उनकी ट्वीट ये थी कि अदालती फैसलों की बदौलत सियासत का माहौल आलूदा हुआ है। अब ये बात समझने के लिए ज़्यादा, कल अगेन आई एम रेफरिंग टू दो लोगों की तरफ जो मीडिया पे बड़े नोन हैं। एक रीमा उमर बड़ी एक एमिनेंट लॉयर हैं और वो एक निजी टीवी चैनल पे तकरीबन रोज़ बैठती भी हैं। तो कल एक बड़ी डिस्क्रिप्टिव डिटेल उन्होंने दी तो मैं सोचने पे मजबूर हो गया। तो मैंने जस्ट टू मेक अ ग्राफिक ऑफ इट, मैं लंबी बात नहीं करूँगा, मैं सिर्फ जो चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि अपनी मर्जी के फैसले अदालतें सियासी जमातें अदालतों से मांगती हैं, तो मैं मजबूर हुआ कि मैं एक डायग्राम आपके सामने रखूं। इसमें जो ब्लू मार्क है, वो ब्लू मार्क आप देख सकते हैं इस चार्ट में। ये वो बेंच हैं जिन पर हमें एतराज़ है कि वो पॉलिटिकली लॉबसाइडेड है और उनके फैसलों के जो नताइज हैं वो पाकिस्तान की सियासत को डिटरमिन कर रहे हैं। और वो फैसले किस किस्म के हैं और वो मुकदमात किस किस्म के हैं, ये तफसील होश रुबा है। ये ऐसी तफसील है जिसको पढ़ने के बाद, देखने के बाद किसी किस्म का कोई इब्हाम नहीं रह जाता कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ बेंचेस, सुओ मोटो नोटिस का इख्तियार और उसके साथ ये फैसले आते जो कि पाकिस्तान की सियासत का तयन करें, उसका नतीजा क्या निकलता है। ये जो मैंने आपसे दिखाया, ये मैं प्लेनली आपके सामने एक मोटी बात करता हूँ क्विकली। ये 16 मुकदमात की तफसील है जिसमें पैनामा केस है, बेंच की हैयत ब्लू में, एक ख़ास माइंडसेट के जज साहिबान, फैसले एक ही जैसे। उसके बाद हनीफ अब्बासी केस, ब्लू हैयत में वही एक ब्लू जो मार्क है उसमें मेजॉरिटी उन्हीं की देखते जाएं। जुल्फ़िकार भुट्टो वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान केस, वही तफसील है। इसी तरह से आगे आप चलते जाएं। मैं इन सारे मुकदमात का जिक्र भी ब्रीफली आपके थोड़े वक्त में आपके साथ मैं ये बात करूंगा। मुझे ये समझने में कुछ ज़्यादा दिक्कत महसूस नहीं हो रही कि जब पैनामा की हेयरिंग्स चल रही थी तो पैनामा की हेयरिंग्स में हम एक पॉलिटिकल वर्कर के तौर पे एक वकील की हैसियत से दो बातों को समझने से कासिर थे। पहली बात ये थी कि जो सुपरिटेंडेंस सुप्रीम कोर्ट प्रोवाइड कर रही है, इससे कबल तो सुप्रीम कोर्ट के अपने एक नहीं बेशुमार, चाहे वो मलिक असद केस हो या लिस्ट ऑफ मल्टीपल हाई कोर्ट्स के अंदर मुकदमात की बात हो या सुप्रीम कोर्ट के तय करदा वो असूल हों जिसमें ये बात बार बार की जाती थी कि तफ्तीश करना क्योंकि एक स्टैट्यूटरी राइट है, एक कानूनी हक है और कोई भी अदालत, चाहे वो कोई हाई कोर्ट है या सुप्रीम कोर्ट है, उसके अंदर मुदाखलत नहीं करेगी। और तफ्तीशी अफसर की जो राय है वो अदालत पर कोई पाबंदी नहीं होगी। अदालत एक इंडिपेंडेंट एविडेंस के तहत उसको देखेगी और वो एविडेंस रिकॉर्ड करके फैसला करेगी। तो ये एक निज़ाम था, ये एक जुरिस्डिक्शन थी, जो तरतीब थी। अब क्या हुआ, पैनामा की हेयरिंग में सुप्रीम कोर्ट ने सुपरिटेंडेंट्स का रोल इख्तियार किया और अपनी ही पिछली तमाम नज़ायर की नफ़ी की। दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने काम ये किया कि एक इंक्रोचमेंट की एग्जीक्यूटिव के इख्तियार पे। मैं उसमें वो उस डिटेल में नहीं जाता, जो सिर्फ मीडिया कंजम्पशन के लिए बातें थीं या कुछ और चीज़ें थीं, उनको आप एक तरफ रख दें। जो कोर्ट के अंदर रिमार्क्स थे, वो राहजनी के वो इशार थे, वो क्या कुछ था, वो मारियो पुट्जो के नावल में से उठाकर वो बिहाइंड एवरी ग्रेट फॉर्चून देयर इज़ अ क्राइम, वो बातें जो हम 8वीं 9वीं जमात में कंसीव कर गए थे, समझ गए थे, वो नॉवेल्स की बीच में कहानियों के अंदर से निकाल के वो माफिया के साथ रिलेट करने का। तो मुझे ये माफिया, मैं आई एम सेइंग इट विद काफ़ी कंक्लूसिवनेस के साथ,
کہ یہ کسی طرح سے مافیا نظر نہیں آیا کہ یہ کیسا مافیا تھا کہ جن سے یہ جج صاحبان جو جج صاحبان ایک ہی طرح کے فیصلے دینے کے لیے پچھلے 8 سال سے انہی بینچوں پر بیٹھے ہیں اور یہ لوگ اپنی گردنیں جھکائے انہی جج صاحبان کے سامنے ہر اس مقدمے میں جس میں زیادتی ہوتی چلی جا رہی ہے، ایک بار نہیں بار بار ہو رہی ہے، نتائج کا علم ہوتے ہوئے بھی یہ لوگ وہاں پر جا کر کھڑے ہیں اور دہائی دے دے کر بتا رہے ہیں کہ ہم بے گناہ ہیں، ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ نان ڈیکلریٹری رجیم کے حساب اس وقت پوچھے جا رہے ہیں جب آپ نے ایک ڈیکلریشن کی رجیم کریٹ کر دی، وہ حسابات جو دینے واجب بھی نہیں ہیں ان پر بٹھا کے سزائیں دی جا رہی ہیں۔ جب کرپشن کے کوئی ایویڈنسز نہیں مل رہے، آپ ان کے ذاتی کاروباروں میں سے تفصیلات نکال کر ان کو ایک بنا کے ایک آرٹ بنا کے اس کی ایک پوری اس کی ایک سائیکل بنا کے شہزاد اکبر جیسے لوگوں کو بٹھا کے نیب کو ایک ٹول کے طور پہ یوز کر کے اس کے اوپر سپریم کورٹ سے سپرنٹینڈنٹس پرووائڈ کر کے ان سے مرضی کے نتائج حاصل کر کے اس کے بعد روز صبح سپریم کورٹ کے کٹہرے میں کھڑے کر کے وہ جج صاحبان جب یہ فیصلے کر رہے تھے تب شاید یہ بھول گئے کہ یہ معاملات جو ایک سکیم کے تحت ایک سکیم ترتیب دی گئی تھی، سکیم کیا تھی کہ میاں نواز شریف صاحب کا آؤسٹر ہوگا۔ ان کا آؤسٹر کیسے ہوگا کہ ان کو پہلے وزارت عظمیٰ سے فارغ کیا جائے گا، پھر کیا ہوگا ان کو پارٹی کی صدارت سے فارغ کیا جائے گا، وہ بھی جرم کس کے کھاتے میں آئے گا؟ سپریم کورٹ فیصلہ کرے گی کہ یہ پارٹی کی صدارت بھی نہیں کر سکتے۔ وہ پہلے سارے معاملات وہ اے این پی کی پٹیشنز کی سن 70 سے ترتیب دی گئی جورسڈکشنز کہ پارٹیز کی صدارت کے متعلق سپریم کورٹ کا ویو کیا ہے، ہائی کورٹس کا ویو ہے، ان سب کو ایک سائڈ پر پھینک کر یہ ایک نئی جورسڈکشن ترتیب دیں گے اور ایک لائف ٹائم ڈسکوالیفیکیشن میاں نواز شریف کے ساتھ لگائیں گے۔ اب سمجھ آئی، سمجھ کیسے آئی کہ کیا ہوا کہ وہی جج صاحبان جیسے میں نے آپ کو یہ چارٹ دکھایا، یہ 16 مقدمات کا چارٹ ہے اور یہ اس کی تفصیل ہے جو میں اس کے سامنے رکھنے لگا ہوں، اور کنائونس کن کے ساتھ تھی؟ جو بینیفیشری تھے عمران خان، یعنی ایک مقدمہ جائے گا عمران کی بنی گالہ کا، وہی بینچ کے چند میجورٹی میں بیٹھے ججز کوئی 1-2 اور ڈیسینٹنگ ہوگے بیچ میں بیٹھ جائیں گے اور وہاں پر بیٹھ کے اسی قسم کے حسابات میں حنیف عباسی کی پٹیشن میں ان کو کلین چٹ دی جائے گی۔ کس لیے کلین چٹ دی جائے گی؟ کہ کل کلا جب عمران کی پارٹی ہوگی اور وہ اس پوزیشن میں ہوگی تو انہی چیف جسٹس صاحب کے بیٹے ٹکٹیں دینے کے لیے کروڑوں روپے لیں گے، جو آپ کے سامنے آڈیو لیکس کی صورت میں اب کوئی بات ڈھکی چھپی نہیں رہ گئی۔ وہ صاحب جنہوں نے وہ ٹکٹ خریدی ہے پیسے دے کر، وہ ان کے والد صاحب اس بات کو ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے سابق چیف جسٹس ثاقب نثار اور ان کے ساتھ تعلقات ہیں۔ یہ ساری چیزیں اب میڈیا میں رپورٹ ہو رہی ہیں۔ دس نیڈس سیریس انٹروسپیکشن۔ یہ دیکھ مانگتی ہیں کہ اب آپ یہ سوالات اٹھائیں اور ان پر یہ بات کریں۔ ہم اب ان اداروں کے اس تقدس پہ جس کے سامنے ہم روز سرنگوں ہو کر کھڑے ہوتے ہیں، روز مائی لارڈ، اب مجھے 20 بار ثاقب نثار صاحب کی کورٹ میں جانے کا اتفاق ہوا، روز میں نے ان کو اس کرسی پہ براجمان مائی لارڈ کہہ کر مخاطب کیا، اپنا سر ان کے سامنے جھکایا، لیکن آج اگر یہ کردار نکلے کہ ان کے بیٹے ایک ایسی سیاسی جماعت کا جس کے چیئرمین کو بینیفٹ کیا، صادق اور امین کا ٹھپا لگایا، جن کو صداقت اور امانت کے سرٹیفکیٹس دیے، انہی کی پارٹی جس کا نام انصاف پارٹی تھا، اس کی ٹکٹیں بیچنے کے لیے کرپشن کرتے ہوئے، اس پولیٹیکل سٹریم کو گندا کرتے ہوئے، وہاں پر پیسوں کا لین دین کر کے ٹکٹیں بیچ کر خرید کر وہاں پر میں الامان الحفیظ کہنا، دیکھیں کیا مسئلہ ہے۔ اب یہ ایک مقدمہ صرف پیناما کے ساتھ ایسوسیٹڈ نہیں ہے، آپ اس میں جسٹس اعجاز الاحسن اس مقدمے میں تھے، جسٹس عظمت سعید تھے، نون پوزیشنز ہیں۔ کیا جسٹس عظمت سعید کو بعد میں کمیشن کا چیئرمین بنا کر وہ براڈ شیٹ جس نے پورا کچا چٹھا کھول کے رکھ دیا، وہ سارے معاملات اے آر یو والے جو تھے اس پہ پھر یہ جو مرضی اپنی پوزیشنز لیتے رہیں اور جتنے مرضی کروڑوں روپے کے وسائل ان کے حوالے کرتے رہیں، ان کو پھر بعد میں جیسے مرضی نوازتے رہیں، ماہانہ ان کی تنخواہیں مقرر کر کے کہ انہوں نے کام کیا تھا۔ اب یہ سوالات اٹھتے ہیں۔ اسی طرح سے پھر آپ دیکھیں ڈیامر بھاشا کے جو اس میں بیٹھنے والے محترم ابھی چیف جسٹس
बंदयाल साहब, इजाजुल एहसन साहब, मुनीब अख्तर साहब, साकिब निसार साहब बजाते खुद, इसी तरह पिटीशन सीकिंग डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ जुल्फी बुखारी, बेंच कौन सा है? साकिब निसार साहब, चीफ जस्टिस बंदयाल साहब, इजाजुल एहसन साहब। फैसला हमें मालूम है, ये बेंच क्या फैसला देगा। दिसंबर 2017 हनीफ अब्बासी साहब की पिटीशन, फैसला हमें पहले मालूम है, बेंच की कॉम्पोजिशन देखी, फैसले का इल्म है। देन चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब, देन जस्टिस बंदयाल साहब, जस्टिस फैसल अरब साहब अगर एक डिसेंट करेगा भी तो 2 की मेजॉरिटी के साथ बैठे हैं। इसी तरह फिर अगस्त 2021 यूनानिमसली डिक्लेयर्ड दैट सीजेपी इज द सोल अथॉरिटी थ्रू whom suo motu authority can be exercised। बंदयाल साहब एक्टिंग सीजे, इजाजुल एहसन साहब, मुनीब अख्तर साहब अगर 2 डिसेंट करेंगे भी बीच में बैठ के तो 3 की मेजॉरिटी है सर बैठी है। ये लिस्ट है 17 केसेस की जिसमें presidential reference whether Senate elections are held under Constitution and whether provisions regarding secrecy ballot are applicable to them। Constitution of bench क्या है? Justice बंदयाल साहब, इजाजुल एहसन साहब, Justice गुलजार साहब, मेजॉरिटी फिर किधर शिफ्ट होगी? तो ये एक किसी भी चीफ जस्टिस का दौर है, मुकदमे की नोयत क्या है, आइन क्या कहता है, उसकी तफसील कैसे होगी। 63 का आप ले लें पंजाब असेंबली, आज मैं इस असेंबली के टूटने पे मोतरज हूं। ये असेंबली टूटी कैसे? उसकी पहली बुनियादी गलती सुप्रीम कोर्ट में तय कर दी गई। आपने कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट कर दिया। आपने आर्टिकल 63A की वो डेफिनेशन दी जिसका तसव्वुर करना एक लेमैन के लिए, छोड़ें कि मैं किसी एक आईनी माहिर से या किसी एक लॉ नोइंग पर्सन से मैं उनसे बात करूं या किसी बड़े कानूनदान से मैं ये बात करूं, कॉमन सेंस की बात मैं आपसे कह रहा हूं। यानी आप कह ये रहे हैं कि आपने एक वोट डाला, वो वोट हमने गिना नहीं और गिना भी नहीं और आपको सजा भी दे दी। दुनिया की किस तशरीह के एतबार से आप एक ऐसे जुर्म की सजा दे सकते हैं जो सरजदी नहीं हुई आपकी नजर में? और अगर उसके नतीजे में एक हुकूमत कायम हो गई, कुछ लोगों ने डिफेक्ट किया, कुछ लोगों ने डिसेंट किया, आप उसको डिफेक्शन की इंटरप्रिटेशन देते और उसमें आप पार्लिमानी पार्टी की वो तशरीह लाकर रखते कि पार्लिमानी पार्टी के किए गए फैसले के खिलाफ, तो वो लोग तो पार्लियामेंट्री हिस्ट्री के अंदर 20 बार यहां पर फॉरवर्ड ब्लॉक्स बने, 20 बार लोगों ने अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी के साथ इख्तलाफ किया, एक अलहदा पोजीशन ली। अगर लॉ ये कहता है कि उन्होंने वोट ऐसे करना है तो दे वर विलिंग टू सैक्रिफाइस देयर सीट्स एंड दे डिड दैट। दे वोटेड नोइंगली, उनको पता था कि ये कानून है, आइन ये कहता है, हम ये वोट का हक इस्तेमाल करेंगे। नतीजा ये निकलेगा कि ये हुकूमत जो कि इमरान की एक नकम्मी तरीन बुजदार सरकार बैठी है, जो करप्शन के अनबार लगा रही है, जिसकी रिट कोई नहीं है, जो लॉ एंड ऑर्डर में बिल्कुल नाकाम है, जिसकी गवर्नेंस बिल्कुल जीरो है, जहां पर पोस्टिंग नौकरियां बिक रही हैं, जहां पे डिप्टी कमिश्नर्स लगाने के रेट हैं, जहां पर ठेकों के अंदर से कमीशंस ली जा रही हैं, जहां पर डीपीओज अपॉइंट करने के रेट्स हैं। पूरे पंजाब की जो हालत थी इस तरह था जैसे कोई सहरा बन गया, कोई डेवलपमेंट वर्क वहां पे, कोई एक काबिल जिक्र प्रोजेक्ट वहां पे। पंजाब के सारे फंड्स उठाकर सिर्फ एक तौंसा तहसील के अंदर फेंक दिए गए। मैं नहीं कह रहा, फवाद खुद आए टीवी पर, उन्होंने आकर कहा कि कैसी डिस्पैरिटी है कि अगर कोई प्रोविंशियल डिस्ट्रीब्यूशन मैकेनिज्म होगा तो एक सूबे के फंड्स में से झेलम डिस्ट्रिक्ट है उसको 20 रुपए दे रहे हैं और जो तौंसा तहसील है उस अकेली तौंसा तहसील को आप 100 रुपए अलहदा से दे रहे हैं। तो ये कैसे हो? मेरा एतराज नहीं था, वो सारा वहां उस पर चले हम देख लेते हैं, लेकिन उसी तौंसे पे लगे पैसों में से अरबों रुपए की करप्शन, कोई ढकी छुपी बातें थी। ये सब कुछ हो रहा, ये इस मामले में सुप्रीम कोर्ट एक बीच में से आके बैठ गई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 63A मैं एक ईवल की डिस्ट्रक्शन कर रही हूं कि इसके नतीजे में क्या होगा कि इसके नतीजे में आप दोबारा से पार्टी साइड स्विच नहीं कर सकेंगे। आपने पॉलिटिकल डिस्कोर्स को रोका, यह आपका फैसला था। आपने प्रेसिडेंशियल रेफरेंस में जो फैसला देना था वो आपके सामने था। आपके पास ये इख्तियार था, जब तहरीक अदम एतमाद चल रही थी उस वक्त वो रेफरेंस भेज के स्टॉल किया गया। प्रेसिडेंट पीटीआई के थे, प्राइम मिनिस्टर पीटीआई के थे, जज पीटीआई का लाइक माइंडेड बेंच था, और वहां से पहली एफर्ट आपकी ये थी कि आप उस नो कॉन्फिडेंस मूव को स्टॉल कर लें। जब वो आपसे ना हो सका, क्योंकि कोई बात कहते वक्त कुछ तो कहना था, कोई तो रेशियो डिसाइडेंडी होनी थी, कुछ तो हकीकत
حال بتانی تھی کہ آئین کی یہ تشریح کیسے کر پائیں گے کہ آپ ان کے ووٹ دینے کے حق سے ان کو روکیں گے. وہ آپ کے آرڈرز جو کہ ڈیسولوشن آف اسمبلی کی بحالی کے وقت کے آرڈرز ہیں, ان میں دیکھیں آپ نے کیا فرمایا. اور 63 ہے کہ جب آپ ریفرنس پر آ کے فیصلہ دینے لگے تو آپ نے کیا فیصلہ دے دیا, جس میں میں نے ساری تفصیل آپ کے سامنے ذکر کی. تو اس کے نتیجے میں قائم ہوئی پرویز الہی حکومت اگر اسمبلی کو 90 روز میں توڑتی ہے تو درست کر رہے ہیں وہ لوگ جو روک رہے ہیں اس سارے پروسیس کو. یہ ان کا حق بنتا ہے اس زیادتی کو روکنے کا, اس کانسٹیٹیوشن کی ری رائٹنگ کو روکنے کا. اس معاملے کو اٹھنا چاہیے, پارلیمان کے فلور پہ اٹھنا چاہیے, سپریم کورٹ میں اٹھنا چاہیے. سپریم کورٹ کیوں نہیں وہ ریویو فکس کرتی جب ہم کہتے ہیں کہ آپ سے غلطی ہوگی ہے, یو ہیو ارڈ ان لا, آپ کانسٹیٹیوشن کی انٹرپریٹیشن کرتے وقت آپ غلط کر بیٹھے ہیں. آپ سارے فاضل ججز کو بٹھائیں, وہ سارے کا سارا فل کورٹ بینچ بیٹھے, یا آپ ایک لارجر بینچ اس پہ پہلے ہم مطالبہ کرتے رہے کہ تشکیل دیں. جو آپ ان 3 صاحبان کی ہوئی غلطی ہے اس کا کوئی ازالہ کر سکے. تو نتیجہ کیا نکلا آپ کی ایک غلطی کا, سیاست میں مداخلت کا, عدالت میں سیاست کرنے کا, غلط عدالتی فیصلوں کے سیاست کو آلودہ کرنے کا, کہ اس کے نتیجے میں ایک ایسے بندے کے پاس رائٹ آیا جو اپنا فیصلہ اپنے ذہن سے نہ کر سکا. وہ پارلیمانی لیڈر تھا, وہ لیڈر آف دا ہاؤس تھا, انڈر انفلوئنس آف ون پارٹی جو پولیٹیکل ایکسپیڈنسی کے لیے پاکستان کے انتخابی عمل سے لوگوں کا اعتماد اٹھانے کے لیے جیسے پاکستان کی سیاست کو برباد کیا, جیسے پاکستان کی معیشت کو برباد کیا, جیسے پاکستان کی معاشرت کو برباد کیا, اس سب کو تباہ کرنے کے لیے پاکستان کے انتخابی عمل سے سائیکل کو ڈسٹرب کر گئے. اٹس آل پری پلانڈ, سوچا سمجھا ہے. ہمیں پتہ ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ پنجاب میں انتخابات پہلے کرا کے, جو ایک نگران کا کانسیپٹ ہے, جو آرٹیکل 224 کے اندر ایک پوری سکیم ہے, جو ایک فنڈامنٹل سٹرکچر ہے, ڈھانچہ ہے, آئین کا ڈھانچہ ہے کہ پاکستان ایک وفاق ہے, اس کے اندر 4 اکائیاں ہیں, وہ مل کر ایک وفاقی حکومت کا ایک وفاق کا ایک سٹرکچر پیش کرتے ہیں. آپ ایک صوبے کے اندر ایک ہیجمنی کریٹ کر دیں اور وہاں پر اس کو مونوپلائز کر کے آپ اس کو پہلے, تاکہ لوگوں کے انتخاب کے اوپر سے یقین اٹھے. یہ آپ کر رہے ہیں. دس از واٹ وی نو کہ آپ کی سازش, یہ جو پاکستان کی تباہی کرنے کے جس مشن پر آپ آئے ہیں, یہ اسی کا حصہ ہے. آپ چلتے چلے جا رہے ہیں, عدالت سے آپ کو آپ کے کچھ بیٹھے طرفداروں کی طرف سے وہ سہولتکاری میسر ہوتی رہی, جس کے نتیجے یہ نکلے کہ آپ کو صداقت و امانت کا لائسنس بھی ملا, آپ کو 224 پورے کانسٹیٹیوشن کی سکیم سے باہر نکال کر ایک پوزیشن پہ کھڑا کر دیا گیا, پلین سپیکنگ 90 ڈیز. بھئی ہاؤ کم, کیسے انویسیج کوئی نہیں کر سکتا کہ کمپلیشن آف ٹرم نزدیک ہے. 5 ماہ کے اندر جب آپ نے یہ حرکت کی اپنی مدت پوری کرنے کے بعد, تو آپ تو ان دنوں کے اندر 120 دن کے اندر آ کے بائی الیکشنز نہیں کرتے کہ اکٹھے الیکشن ہوں گے. چاہے جائے کہ آپ ایک وفاقی حکومت جو پوری عملداری کے ساتھ بیٹھی ہے, اس کی موجودگی میں آپ انتخابات کی بات کریں تاکہ انتخابات متنازع ہوں, نتائج تسلیم نہ ہوں. چلیں یہ بیریئر آپ کراس کر بھی لیں تو پھر پنجاب میں اگر آپ کے پاس ایک سیاسی حکومت قائم ہو جائے, کسی بھی پارٹی کی قائم ہو جائے, اور وفاقی اسمبلی کے الیکشنز ہوں, تو اس وقت پوری عملداری کے ساتھ وہ حکومت بیٹھی ہو تاکہ اس کے نتائج کوئی تسلیم نہ کرے, اور ٹوٹل بریک ڈاؤن ہو, کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن ہو, انٹیگریٹی ٹوٹے, پاکستان کی انتخابی عمل جو ہے وہ بالکل سیبوٹیج ہو کے رہ جائے. یہ آپ کی سازش سے ہم بخوبی واقف ہیں. پاکستان کے آئین کے تحفظ کے لیے, پاکستان کی سالمیت کے لیے ہم آپ کا ڈٹ کر مقابلہ کریں گے. پھر جھگڑا یہ ختم نہیں ہوتا. آپ کے خلاف کوئی کارروائی کرے, آپ کے خلاف الیکشن کمیشن کارروائی کرے, فورن فنڈنگ اربوں روپے کی آپ کے پاس کرپشن ہے. کرپشن, پبلک منی کی کرپشن از دا ورسٹ ٹائپ آف کرپشن. آپ لوگوں کے پرسنل بزنسز کا حساب مانگتے رہے, ان لوگوں کے جن کی بڑے بزنس ہاؤسز تھے, جن کی اربوں روپے کی انڈسٹریز تھیں, جن کی پاکستان کی اکانومی میں بڑی کنٹریبیوشن تھی, آپ نے ان کو لا کے کٹہرے میں کھڑا کیا اور آپ نے ایک وہ فساد کریٹ کیا, فلانا چپڑاسی, فلانا یہ وہ. دیٹ واز ایبسولوٹ نانسنس, اسکریپ. تصور بھی کیسے کیا جا سکتا ہے کہ ایک ڈپازیٹر کیا ہر بار خود جا کے بینک اکاؤنٹ. میں نے اس آدمی شہزاد اکبر کو, مرحوم ارشد شریف اللہ ان کو جنت میں جگہ دے, کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے, اچھے دوست تھے ہمارے, ان کے شو پہ میں نے 20 بار اسے کنفرنٹ کیا, اور میں نے کہا کبھی آپ نے بینک کا ریمیٹنس فارم پڑھا ہے؟ ڈو یو ایور نو واٹ دیز فیلڈز آر, واٹ از فیلڈ آر, آپ کو پتہ ہے؟
What is section 48 of deposition of accounts? जब एक पर्सनल बंदा आप अपने ऑफिस से किसी को भेजते हैं, आप अपने किसी फैमिली मेंबर को भेजते हैं, आप किसी ड्राइवर को भेजते हैं, ये मेरी अमाउंट्स हैं, आप जाके डिपॉजिट कर दें। बड़े बिजनेसमैन जिनके अरबों रुपए के कार, लेकिन एक कहानी थी, एक अफसाना था जो आपने तराशा था, और उसमें आपको मुकम्मल मुआवनत वो पैनामा से हुई स्टार्ट, वो JIT तश्कील बनी, जब वो एग्जीक्यूटिव के इख्तियार को इंक्रोच करके उसमें MI के ब्रिगेडियर साहब, उसमें ISI के ब्रिगेडियर साहब, करना क्या था? मुस्लिम लीग नून मियां नवाज शरीफ को फिक्स करना था। साकिब निसार साहब की सरबराही में उनके वो हम ख्याल जज साहिबान जो आज तक रिफ्लेक्शन नजर आ रही है। आई नीड एन आंसर फॉर 63। सर कैसे हो सकता है आप पार्लियामेंट की कानून साजी को, जो कि प्रोसीजरल है, मैं नहीं मान सकता कि इन फसीह बलीग आलिम व बालिग इन मुनसफों को ये नहीं पता कि एक आईनी तरमीम क्या होती है और प्रोसीजर के लिए किया गया कानून, बनाया गया कानून, और वो कानून साजी क्या होती है। मैं कैसे मानूं? लेकिन यहां लेंस डिफरेंट है। रोकना है। क्यों रोकना है? ताकि वो रिट बादशाह सलामत की जो जारी होती है उसके अंदर कोई कदगन ना लग जाए और वो इख्तियार एक के पास ही रहना चाहिए। ये एक अदारा जाती सूरत बनेगी। आप इसको धकील रहे हैं इस तरफ। एंड ट्रस्ट मी, मार्क माई वर्ड सर, आई एम जस्ट रेजिंग अ वर्ड ऑफ कॉशन। मैं आपके सामने ये बात उठाकर किसी सियासी पोजीशन से बैठ के नहीं, आपने एक सियासी जमात को धकीला, उसके कायद को धकीला, उस पूरी पॉलिटिकल पार्टी को धकीला। कल परवेज इलाही साहब के ऊपर उनके घर पे एक रेड हो गया। क्या हुआ जब राना सनाउल्लाह के ऊपर मुंशियात का जाली मुकदमा बना? क्या हुआ जब शहबाज साहब को बिठाया, गिरफ्तारी की, किसी और मुकदमे में बुलाया, किसी और मुकदमे में? कौन अपोलोजिस्ट था उस वक्त? क्या हुआ जब हमजा शहबाज को 2-2.5 साल जेल में बिला वजह रखा? तब तो कोई चीफ जस्टिस भट्टी नहीं बैठे थे ब्लैंकेट ऑर्डर्स देने के लिए। तब तो कोई असजद जावेद गुराल जस्टिस नहीं बैठे थे जिनके भाई आपकी पार्टी की टिकट पर इलेक्शंस लड़ते हैं, नॉन रिलेशनशिप है आपकी। तब उनको आज जो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल के मामलात के लिए आपके कोड ऑफ कंडक्ट्स हैं जजेस के, उनकी वायलेशन का एहसास आज नहीं। आज आर्टिकल 3 नहीं है, आज फ्रेंड्स एंड फैमिली के केसेस नहीं हो सकते। ये कैसा धंधा है? और मैं आपसे अर्ज करूं सर, अगर ये तफसील मैं आपके सामने सारी बताऊं और मैं आपको ये केसेस का जिनका मुझे इट सेंट मी शिवरिंग लाइंग ऑन द बेड कि ये हो क्या गया। ये इसको सिर्फ ऑर्डर में रखने की जरूरत थी। एंड आई एम थैंकफुल टू रीमा उमर। हम अपनी रोज आके बात करते थे, हम अपनी रोज बात कहते थे, बट इन सच अ प्लेन स्पीकिंग शी हैज सेड इट। और जब ये पूरा मामला आप इसमें प्रेसिडेंशियल रेफरेंस ले लें, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जजमेंट ले लें, इसमें आप सुओ मोटो नोटिस ले लें, परसीव्ड इंटरफेरेंस बाय पर्संस इन अथॉरिटी वाला केस ले लें, एडवाइजरी ओपिनियन प्रेसिडेंट ले लें, डायरेक्शन टू अथॉरिटीज अलाउइंग टू प्रिपेयर फैसिलिटेट PTA's आजादी मार्च। अब ये देखें, एक आदमी को सुप्रीम कोर्ट ये बैठ के हक दे रही है, सुप्रीम कोर्ट फिर कह रही है अच्छा उन तक कम्युनिकेट नहीं हुआ होगा। इस ज़राए अबलाग के दौर में, इस मीडिया के दौर में, इस कम्युनिकेशंस के दौर में आप ये कह रहे हैं कि आपने उनको तलब किया, बुलवाया, उन तक कम्युनिकेट ना हुआ। चलें हम मानते हैं आपका भोलपन, ऐसा ही हुआ होगा, पर उनको इस्लामाबाद के ब्लू एरिया पे आके गिराओ झिलाओ की इजाजत आपने दी सर। वो आपका ऑर्डर क्या था? फिर कौन सी कंटेम्प्ट आई? फिर कहां पर आपने उनको रिस्पॉन्सिबल होल्ड किया? ये वही ट्रंप है जो वहां की वॉशिंगटन पे, ये उसकी पाकिस्तानी वर्जन है। द स्टेट विल एक्ट एट वन टाइम, मार्क माई वर्ड्स। आप लिख के मेरे भाई साफी जो दोस्त यहां बैठे हैं, इन जराइम का हिसाब होगा। यह मुमकिन नहीं है कि इन जराइम का हिसाब ना हो। आप पाकिस्तान की रियासत को होस्टेज करें, एक बार ना करें, बार बार दारुल खिलाफे पे हमला आवर हो। यह कोई करोने वस्ता का दौर है? ये किस दौर में हम जिंदा हैं? क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान की रियासत में पाकिस्तान की पार्लियामेंट, पाकिस्तान की PTV नशरियाती अदारे, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर्स का ऑफिस, आपने उस पर एक बार हमला आवर किया, आपने पुलिस के यहाँ पे वो जुनेजो साहब वाला केस हमें किसी को भूला नहीं। वो सारी बातों की रिफ्लेक्शन बार बार आपकी मॉब मेंटेलिटी में आती है, उस अनार्किस्ट टेंडेंसी में आती है। जब आप जत्था लेते हैं, अभी आपने क्या किया? आप अदालतों पर चढ़ जोड़े, पेट्रोल बॉम्ब्स के साथ आपने पुलिस वैन्स पर हमले कर दिए। आपने कोर्ट के अंदर जाना था। इमरान खान चेयरमैन ऑफ अ पार्टी, मुझे अदालत आज बुलाती है, वो 2-4 हजार बंदा लेके आना मेरा मसला नहीं है यार। क्या बात कर रहे हैं आप?
آپ لے جاتے ہیں وہاں پہ چند ہلوگنزم گنڈے لے کے جو کہ گینگسٹرز ہیں, ان کو لے جا کر آپ حملہ ور کر دیتے ہیں کوٹوں پر, اور کوٹیں کیسے بیٹھی ہیں. ہمیں اعتراض ہے جو لاہور ہائی کورٹ کے اندر کنڈکٹ ہے. وائی ناٹ سپریم کورٹ از ٹیکنگ سو موٹو نوٹسز آن دیٹ کہ یہ آدمی جب جاتا ہے عدالتوں کے اوپر حملے کرتا ہے, اور کتنا بہادر ہے ڈرپوک انسان. کسی ایک فنیٹک نے وہاں پر, جس کا کوئی اپنا کوئی مذہبی عقیدہ ہوگا, جس نے دیکھا کہ یہ پیغمبری کے دعوے کرتا پھر رہے, اس نے اس پر فائر کر دیا. یہ کبھی ڈی جی سی کا نام لیتا ہے, کبھی کسی اور کا نام لیتا ہے, کبھی وزیر اعظم کا نام لیتا ہے, کبھی محسن نقوی کا نام لیتا ہے, اور وہ ایک سر پہ ڈسٹ بن پہن کے باہر پھر رہے. یہ کمال کی انسان, وہ ہے کیسا بہادر آدمی ہے, کس طرح کی بات. یہ پروٹیکشن ملی ہوئی ہے, جب دل کرتا ہے جاتے ہیں کوٹوں سے اٹھا کر. یہ ان کو ہر جرم معاف ہے, دہشت گردی ان کو معاف ہے, اربوں روپے کا غبن ان کو معاف ہے. انہوں نے پاکستان کی سیاست میں لوگوں کو ہاتھ پیر باندھے. یہ کیس کیا تھا عمران خان کا؟ عمران خان کا کیس یہ تھا کہ اس نے رنگ میں جب یہ انٹر ہوا, یہ بہادر آدمی, یہ جب رنگ میں انٹر ہوا تو اس نے پہلے پیپلز پارٹی تھی, پہلے کہا نہیں ان کو پکڑ کے ساروں کو اندر دیں, میں ان سے لڑ نہیں سکتا. مسلم لیگ نون تھی, میاں نواز شریف کو رنگ سے باہر کریں, یہ اگر ہوں گے تو میں آگے چل نہیں سکتا. اور اس میں سارا یہ جو نیکسس میں نے آپ کو ایکسپلین کیا ہے, بیکڈ سپورٹڈ بائی دیز ڈیسیژنز. یہ 16 مقدمے, ایک ایک مقدمہ, کیا حق ہے سپریم کورٹ کو پارٹی کی صدارت سے علیحدہ کرنے کا؟ کیا حق ہے سپریم کورٹ کو ایگزیکٹو کے اختیار پہ انکروچ کر کے جے آئی ٹیز تشکیل دینے کا؟ اسی نیب نے 3 سال آپ کی واچ میں کون سا مقدمہ ثابت کیا ہے؟ کون حساب دے گا ان 3 سالوں کا؟ آپ مریم نواز کو اٹھا کر جیل میں ڈالیں, لیکن ایک بشرا بی بی جو آج ایک گھریلو خاتون ہے, اگر ٹھیک ہے اچھی بات ہے وہ گھریلو خاتون ہوں گی, تو ان کی پائسنس آپ اپنے پاس رکھیں نا سر. وی نو دا ہسٹری, کسی کو نہیں پتا, ہم ہمسائے ہیں, ہمیں بھول نہیں ہے. آپ کا کہا آپ پہ کوئی چیز مرضی ہے آپ کی سر, آپ جیسا کہیں کہتے رہیں, لیکن کم از کم یہ باتیں جو پبلک ڈومین میں ہیں ان کا جواب دیں. یہ سپریم کورٹ سے جو آتے فیصلے آپ کی سیاست کو زندہ رکھ کے بیٹھے ہیں, یہ سپریم کورٹ نے جو آپ کو رنگ میں باؤٹ کے اندر صرف ایک ہی کھلاڑی اتار کے پھینک دیا اور وہ کرتا رہے جیسے کرتا ہے, تو ٹھیک ہے. ابھی اس کے بعد ہم نے ایک نئی تشریح دیکھ لی آ کے, وہ دیکھ لی میں نے, آئی واز لٹرلی ٹیکن اے بیک. میں نے کہا چلیں پہلے تو جو آتا رہا وہ آتا رہا. ابھی یہ جو الیکشنز والی اس میں آ رہا ہے فیصلہ کہ سیریس بریچ آف ڈیوٹی, ایگزیکٹو کی سیریس بریچ آف ڈیوٹی ہے, ناٹ ٹو کمپلائنگ ٹو دیٹ آرڈر بٹ دے آر کمپلائنگ ٹو دیٹ آرڈر. آپ نے بھیجا, انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے یہ فنڈز اگر ایسے جانے ہیں تو ہمیں پارلیمنٹ سے اجازت لینی پڑے گی. دس از دی کانسٹیٹیوشن. آرٹیکل 79 سے 84 لمبے آرٹیکلز نہیں ہیں, بالکل چھوٹے چھوٹے ہیں. کوشش کر کے اگر وہ پڑھ لیے جاتے, یا وہ وکلا جو وہاں پر یہ مقدمہ لے کر کھڑے تھے وہ ان کی کوئی تھوڑی آپ کی معاونت فرماتے, تو آپ کے سامنے یہ بات آ جاتی کہ دے او ایگزیکٹو او پرائمری اینڈ فورموسٹ ڈیوٹی پہلی ٹوورڈز دی پارلیمنٹ. آپ کے حکم کو ماننا سر تسلیم خم ہے, مانتے ہیں. ہم نے ہوتی زیادتی میں بار بار مانا ہے, ایک بار نہیں مانا. ان 16 مقدمات کا جو 6 سالوں میں پاکستان کی سیاسی تاریخ کو بالکل بدل کر رکھ دیا ہے, ہم ہر بار جانتے ہوئے کہ آپ بیٹھے ہیں آپ یہی کریں گے, بٹ پھر بھی ہم وہاں پر جا کے بیٹھے. آپ نے ایک موقع پہ نہیں بارہا اس کا اظہار کیا. تو میں کل میں نے سنی ایک پی ٹی آئی کے محترم دوست الیکشن کمیشن پہ چڑھے ہوئے تھے کہ جی ان کا ریکارڈ اٹھایا ہے. کتنی فلمزی باتیں, ان کا ریکارڈ اٹھایا جی, وہ جہاں پہ پہلے سیکٹری تھے وہاں پر انہوں نے فلاں کو پوسٹ کر دیا, فلاں کو آؤٹ کر دیا, فلاں کو پروموشن دے دی. ان کی عادت ہے, وتیرہ ہے تحریک انصاف کا. ان کا ہر شخص اس ادارے پر دباؤ ڈالتا ہے, چاہے اس کے لیے ان کو ہلوگنزم کرنی پڑے, الزام تراشی کرنی پڑے, ان کے اوپر سوشل میڈیا پہ ٹرول کرنا پڑے, ان کی فیملیز کو, ان کی بیٹیوں بچیوں کو ٹرول کرنا پڑے, ان کے گھروں تک جانا پڑے. یہ وہ لوگ ہیں, ابھی میں نے نہیں دیکھا تھا کسی حال میں بھی, ان کو میں نے دیکھا ہے. یہ وہ انارکسٹ ہیں جو کور کمانڈر پشاور کے گھر تک حملہ آور ہو گئے جا کے, جنہوں نے اسلام آباد, یہ لاہور, کیا کچھ. میں آئی ہولڈ مائی پوزیشن. جس جگہ پر جا کر یہ کھڑے ہو رہے ہیں, یہ پاکستان میں صرف انارکی چاہتے ہیں, یہ پاکستان دشمنی کر رہے ہیں. ایک کلٹ ان کا کریٹڈ ہے, کچھ مفاد پرست گینگسٹرز ان کے ساتھ شامل ہیں جو جان بوجھ کر سیاسی لوگ ان کے پاس کھڑے ہیں. ان کی مرضی ہے, وقت ثابت کرے گا, تاریخ بتائے گی کہ یہ جو انہوں نے شور کیا تھا
स्टिक करेंगे चीजें। कल को किसी के ऊपर झूठे इल्जाम लगाए थे, आज सच्चे इल्जाम लग रहे हैं, जिनको डिनाई नहीं कर रहे, उनसे भाग रहे हैं। आज वो चीजें सामने आ रही हैं, लोगों से चंदे लिए। अब क्योंकि वहां पे एक इमारत है शौकत खानम की, वो एक अच्छा अदारा है, वो बन गया, कुछ प्रोफेशनल्स, बड़े रिस्पेक्टेबल डॉक्टर्स उस पूरी तहरीक में शामिल थे, लेकिन वहां से जो कुछ चोरी हुआ और वो सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल हुआ, उसका हिसाब कौन देगा? उसकी एविडेंस वोटॉन क्रिकेट क्लब के वो नकवी उनके कुछ अकाउंट्स में से छोटी सी एक रिफ्लेक्शन अभी मिली है, जो कि चंद मिलियन डॉलर्स की है। तो वो बाकी तफसीलात, जिनके ऊपर 8 साल तक मुख्तलिफ कोर्टों के स्टे ऑर्डर्स के साथ हिसाबों को छुपाते रहे हैं, ये तफसीलात छुपेगी नहीं। आखिर में मैं आपसे ये बात करना चाहता हूं कि देखें, इस सारी बहस मुबाहिसे के बाद भी हम ये चाहते हैं, समझते हैं कि पॉलिटिकल डायलॉग जो है उसको फ्रस्ट्रेट नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर वो पॉलिटिकल डायलॉग जो है वो सिर्फ अपने मुफादात को सामने रख के देख के लिया जाएगा तो नुकसान होगा। तो इसमें जितने फ्री कैन भी हैं, सियासी अमल को बेहतरी देने के लिए अपनी पोजीशन से अगर उनको पीछे हटना पड़ता है, ये जितनी एनिमिटी मैंने आपके सामने कही है, जो बोली है, इसमें कोर्ट का क्या रोल रहा है? कोर्ट हैव टू श्रिंक बैक, फेयर प्ले पे आना पड़ेगा। अगर नहीं आएगी कोर्ट, लॉबसाइडेड रहेगी, तो ये सियासी अमल का नुकसान करेगी, जमहूरियत का नुकसान करेगी, और ये हो रहा है। आप देखें ना, आप जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में केस जाता है, अगर चीफ जस्टिस के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में केस जाता है, तो एट द फर्स्ट उसको खुलना चाहिए। वो कभी इंक्वायरी स्टेज पे ही नहीं जाता, वो वहीं पड़ा रह जाता है, वो इल्जामात को उठा ही नहीं सकता। बात आपके खिलाफ आया तो आप नहीं उठाते तो क्या हो जाएगा? पड़ा रहेगा। साकिब निसार साहब के खिलाफ बीसीओ पड़े हैं, और नताइज क्या निकलते हैं? फिर औलादें करप्शन करती हैं। फिर क्या होता है? फिर बेटे टिकटें बेचते हैं। फिर क्या होता है? मेन पॉलिटिकल स्ट्रीम को आप पोल्यूट करते हैं। एक और जज साहब के बेटे पर भी इसी किस्म के इल्जामात हैं, एक नहीं 2 पर इल्जामात हैं, कि वो सारा दिन बैठ के, उनकी प्रैक्टिस जो इसलिए चलती थी कि वहां पे कोर्ट में से, और लिस्ट ऑफ केसेस, मोहम्मद खान भट्टी की टेप क्या बता रही है, परवेज इलाही साहब का कनेक्शन क्या बता रहा है, कोई ढकी छुपी बातें। तो 6 साल से जारी ये सिलसिला, इट हैज टू एंड। अगर नहीं खत्म होगा, अब पाकिस्तान की रियासत का, पाकिस्तान की सियासत का इसी अमल के अंदर मजीद बुरा करते चले जाएंगे। तो मेरी इस्तदा होगी उन तमाम लोगों से, इन हकाइक को सुनने के बाद मेरी दरख्वास्त होगी, इन 16 मुकदमों की तफसील सामने रखने के बाद आते फैसले, बदलती सियासत, अदालत में होती फैलती ये अदालती फैसलों के नतीजे में सियासी आलूदगी, किसी एक के साथ फेवरेटिज्म नुकसान करेगी, कर रही है और मजीद करेगी। थैंक यू वेरी मच। सर, हम देखते हैं कि एक मुबैना तौर पर एक ऑडियो लीक होती है, उसके बाद फिर एक मुकदमा पेश किया जाता है, उसके फिर सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस घूमती हैं। ये ऑडियो लीक्स के जो कंटेंट हैं उस पर तो कार्रवाई होती है, समझ में आती है, लेकिन ऑडियो लीक्स भी होना शहरी आज़ादियों के बरखिलाफ है। क्या साकिब निसार और दीगर की जो ऑडियो लीक्स हो रही हैं, वो जो उनके हैंडलर्स थे अभी भी वो काम कर रहे हैं, वही आपकी सहूलतकारी कर रहे हैं? ये ऑडियो लीक्स पर आप एक्शन क्यों नहीं लेती? नहीं जावेद, बड़ा अच्छा सवाल है। मैं आपके सामने इसका एक रुख रखता हूँ। देखिए, नीदर आई एम इनटू इट, ना मैं ये ऑडियो लीक कर रहा हूँ, ना मेरे पास वो डायरेक्टली को ऑडियो लीक आ रही है। मैं तो उसे नेशनल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया पे चल रही है, वहाँ से ले रहा हूँ। अब किसी को अगर एतराज़ है, अगर ये राइट टू प्राइवेसी को ये इवेड कर रहा है, या इसके साथ कोई और फंडामेंटल राइट ख़त्म हो रहा है, तो फिर बात को वहाँ पर किसी प्रॉपर फोरम पे, पार्लियामेंट के सामने या किसी ऐसे मामले में ये तय हो जाना चाहिए कि ये ऑडियो लीक्स नेशनल मीडिया पे नहीं आएंगे। मेरे नज़दीक मेरी जो सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है वो मीडिया पर चलती उन आवाज़ों को मैं पहचानता हूँ, और उसके बाद निकलती और होती तस्दीक है कि ये जो बातें इन ऑडियो लीक्स में आ रही हैं वो हकाइक पर मबनी है।